अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक और मोटिवेशनल स्टोरी लेकर आया हूँ, जिसका उन्वान है मरने के बाद दूसरी ज़िंदगी जो हमेशा रहेगी। इसमें हर इंसान की आखिरी मंजिल है, जो कि जन्नत है या फिर जहन्नुम। लेकिन आखिर ये जन्नत और जहन्नुम है क्या? ये सवालिया निशान है। कमोबेश तमाम मुसलमानों के ज़हनों में इतना तसव्वुर मौजूद है कि अल्लाह ताला ईमान लाने वालों और नेक अमाल करने वालों को आखिरत में इनाम और इकराम से नवाजेंगे, जो कि जन्नत की सूरत में होंगे, जहां वो ऐशो आराम की जिंदगी बसर करेंगे। जबकि ईमान ना लाने वाले, जो काफिर हैं और बुरे अमाल करने वालों को आखिरत में अल्लाह ताला मुख्तलिफ किस्म के अजाब देंगे, जो कि दोज़ख की सूरत में होगा, जहां वो तकलीफ दे जिंदगी बसर करेंगे। जन्नत, पहले हम अल्लाह ताला की रहमत यानी जन्नत के बारे में कुरान और हदीस की रोशनी में आपको चंद तफसीलात बताते हैं। जन्नत की चौड़ाई ज़मीन और आसमान के बराबर है। ये है सूरत आल इमरान है, आयत नंबर 133 है। दूसरी जगह अल्लाह पाक फरमाते हैं सूरत राद आयत नंबर 35 में, जन्नत के फल और बहारें दायमी होंगी। फिर फरमाते हैं अल्लाह पाक सूरत तलहा में आयत नंबर 118, जन्नत में भूख और प्यास नहीं होगी। सूरत काफ में आयत नंबर 31 में फरमाते हैं अल्लाह पाक, अहले जन्नत सोने के कंगन और सब्ज रेशम के लिबास पहनकर तकिए दार मसनदों पर मजे करेंगे। सूरत साफात यानी आयत नंबर 46-47 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, अल्लाह अहले जन्नत अक्ल पर असरअंदाज होने वाली सफेद रंग की लजीज शराब पिएंगे। सूरत रहमान आयत नंबर 56 और 58 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, अहले जन्नत के लिए हीरों और मोतियों जैसी शर्मीली निगाहों वाली खूबसूरत बीवियां होंगी, जिन्हें इससे पहले किसी जिन या इंसान ने छुआ तक ही नहीं होगा। अब हम आपके सामने चंद अहादीस बयान करते हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के बारे में फरमाई। मुस्लिम शरीफ में है, जन्नत में बीमारी, बुढ़ापा और मौत नहीं होगी। तिरमिज़ी शरीफ में फरमाया, अगर जन्नती औरत अपने कंगन समेत दुनिया में झांक ले तो सूरज की रोशनी को इस तरह खत्म कर देगा जिस तरह सूरज की रोशनी तारों को खत्म कर देती है। बुखारी शरीफ में है कि अगर जन्नती खातून दुनिया में एक दफा झांक ले तो मशरिक से मगरिब तक के दरमियान हर चीज को रोशन कर दे और सारी फिजा को खुशबू से मुअत्तर कर दे। तिरमिज़ी शरीफ में है, जन्नत के मोहल्लात सोने और चांदी की ईंटों से बने हैं, इसका गारा तेज खुशबू वाला मुश्क है, इसके संगरेज मोती और याकूत के हैं और इसकी मोटी मिट्टी जो है इसकी वो ज़ाफ़रान की है। तिरमिज़ी शरीफ में है, जन्नत के 100 दर्जात हैं, हर दर्जे के दरमियान ज़मीन और आसमान के बराबर फासला है। मुस्नद अहमद में है कि जन्नत के फलों का एक गोशा ज़मीन और आसमान की सारी मखलूक के खाने से भी ख़त्म नहीं होगा। यानी जन्नत का जो एक फल का जो गोशा है ना, वो ज़मीन और आसमान की सारी मखलूक खा ले तब भी वो ख़त्म नहीं होगा। बुखारी शरीफ में है कि जन्नत में एक दरख्त का साया इस कदर तवील होगा कि इसके साए में एक घोड़ा सवार 100 साल तक चलता रहे तब भी साया खत्म नहीं होगा। बुखारी शरीफ में है कि जन्नत में कमान बराबर जगह सारी दुनिया और दुनिया भर की तमाम नेमतों से ज्यादा कीमती है। मुस्लिम शरीफ में है कि हौज़े कौसर पर सोने और चांदी के प्याले होंगे, जिनकी तादाद आसमान के सितारों के बराबर होगी। अब हम आपको अल्लाह पाक ने जो जहन्नुम के बारे में अपने गुस्से का और कुछ आयात अल्लाह पाक ने मुलाज़ा फरमाई हैं, वो फरमाते हैं कि जहन्नमियों के लिए आग के लिबास काटे जाएंगे,
ان کے سروں پر کھولتا ہوا پانی ڈالا جائے گا جس سے ان کی کھالیں ہی نہیں رہیں گی بلکہ پیٹ کے اندر کے حصے تک گل جائیں گے۔ یہ سورۃ حج آیت نمبر 19 اور 20 ہے۔ اسی طرح سورۃ الاعراف آیت نمبر 41 میں ہے کہ جہنمیوں کے لیے آگ کا اوننا اور آگ کا بھچونا ہوگا۔ اسی طرح سورۃ حاقہ آیت نمبر 30 31 اور سورۃ مومن آیت نمبر 31 اور 72 میں جہنمیوں کی گردنوں میں توق، ہاتھوں میں زنجیریں اور پاؤں میں بیڑیاں پہنا کر آگ میں گھسیٹا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ سورۃ مدثر میں اللہ پاک فرماتے ہیں آیت نمبر 17، جہنمیوں کو جہنم میں آگ کے پہاڑ صعود پر چڑھا دیا جائے گا۔ پھر اللہ پاک سورۃ ابراہیم آیت نمبر 16 میں فرماتے ہیں جہنمیوں کو پینے کے لیے زخموں سے بہنے والے خون اور پیپ کا انگیزہ یعنی اس کو ملا کر دیا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ سورۃ کہف آیت نمبر 29، غلیظ اور بدبودار کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا جو منہ سے لگاتے ہی سارے چہرے کو بھون ڈالے گا۔ سورۃ الغاشیہ آیت نمبر 6 میں اللہ پاک فرماتے ہیں بد مزہ اور بدبودار کڑوا اور کانٹے دار درخت جہنمیوں کو کھانے کے لیے دیا جائے گا۔ سورۃ حج آیت نمبر 21 میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جہنم میں جہنمیوں کو مارنے کے لیے لوہے کے غرض ہوں گے، لوہے کے غرض، بڑے بڑے لوہے کے کہ وہ ایک ایسے ہوں گے جیسے بہت وزنی ایک گارڈر کی طرح ہوتے ہیں، وہ مارے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح سورۃ فرقان آیت نمبر 13 میں ہے کہ جہنمیوں کو تنگ و تاریک کوٹڑیوں میں ڈھونس دیا جائے گا جہاں وہ موت کی تمنا کریں گے لیکن موت نہیں ملے گی۔ اللہ اکبر۔ جیسے ہمارے جو پھانسی والے جن کو پھانسی ہو جاتی ہے تو ہمارے جو دنیا میں جیلیں بنی ہوئی ہیں تو ان کو ایک ایسی کوٹڑی میں ڈال دیا جاتا ہے جہاں وہ نہ صحیح سو سکتے ہیں نہ اٹھ سکتے ہیں، تو اسی طرح جہنمیوں کو ان کوٹڑی میں ڈال دیا جائے گا جہاں وہ موت کی بھی تمنا کریں گے لیکن انہیں موت بھی نہیں ملے گی۔ جہنم کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چند احادیث مبارکہ ملاحظہ کی ہیں۔ جہنم میں اونٹوں کے برابر سانپ ہوں گے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جہنم میں اونٹوں کے برابر سانپ ہوں گے جن کے ایک مرتبہ کاٹنے سے جہنمی 40 سال تک زہر کا اثر محسوس کرتا رہے گا، اور بچھو خچروں کے برابر ہوں گے جن کا ایک مرتبہ کاٹنے سے جہنمی 40 سال تک زہر محسوس کرتا رہے گا۔ اللہ اکبر۔ مسلم شریف میں ہے جہنمی کا ایک دانت بہت پہاڑ کے برابر ہوگا۔ حاکم میں ہے کہ جہنمی جہنم میں اس قدر آنسو بہائیں گے کہ ان میں کشتیاں چلائی جا سکیں گی۔ مسلم شریف میں ہے کہ جہنم میں کافر کے دو کندھوں کے درمیانی فاصلہ 23 روز سوار کی 3 دن کی مسافت کے برابر ہوگا۔ جہنم کی کھال کی موٹائی 42 ہاتھ تقریباً 63 فٹ ہوگی۔ جہنمی کو قیامت کے روز کھینچ کر آنے کے لیے 4 ارب 90 کروڑ فرشتے مقرر کیے جائیں گے، یعنی ایک جہنمی کو جو کھینچ کے آئیں گے وہ 4 ارب 90 کروڑ فرشتے مقرر کیے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ جہنمی کی گہرائی جو گہرائی ہے اس قدر ہے کہ اس کی تہہ میں گرنے والا شخص مسلسل 70 برس تک گرتا چلا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ جنت اور جہنم کے بارے میں قرآن و حدیث کے حوالے سے یہ مختصر سا تعارف ہے جو ہم نے پیش کیا ہے آپ کو۔ اللہ تعالی ہم سب کو بارگاہ رحمت میں جگہ دے اور دوزخ کے عذاب سے پناہ دے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر آپ کو میری یہ باتیں اچھی لگی ہیں تو میرے لیے دعائے خیر فرمائیے گا۔ اللہ آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔